बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, कहते हैं कि जुमे के दिन को दिनों में ऐसी फजीलत हासिल है जैसे महीनों में रमजान के महीने को बाकी महीनों पर। यही वजह है कि अकाबरीन ने इस दिन से मुतालिक बहुत से वज़ाइफ बतलाए हैं। आज की वीडियो में हम आपको जुमे के दिन के हवाले से एक खास वजीफा बताने जा रहे हैं जो कि बहुत ही आसान लेकिन मुजर्रब वजीफा है। ये वजीफा अल्लाह के एक सिफाती नाम का वजीफा है। इस वजीफे को आपने कैसे करना है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, नमाज जुमा को यह खुसूसियत और फजीलत हासिल है कि खुद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में नमाज जुमा की अजान का जिक्र करने के बाद फरमाया कि जब जुमे की अजान दी जाए तो नमाज के लिए हाजिर हो जाओ। इस बारे में कुरान पाक की सूरह जुमा में इरशाद खुदाबंदी है जिसका तर्जुमा है, ऐ ईमान वालो, जब जुमे के दिन जुमे की नमाज के लिए अजान दी जाए तो फौरन अल्लाह के जिक्र यानी खुतबा और नमाज की तरफ तेजी से चल पड़ो और खरीदो फरोख्त यानी कारोबार छोड़ दो। ये तुम्हारे हक में बेहतर है अगर तुम इल्म रखते हो। इस आयत मुबारका के अलावा बहुत सी अहादीस नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी नमाज जुमा की बड़ी फजीलत बयान की गई है। जैसा कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी हदीस मुबारका है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने वुजू किया और अच्छी तरह से वुजू किया, फिर जुमा पढ़ने आया और खामोशी से खुतबा सुना, तो उसके उस जुमे से लेकर गुज़िश्ता जुमे तक और 3 दिन जायद के गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। बरिवायत मुस्लिम शरीफ। और इसी तरह से रिवायत के अंदर ये बात भी मिलती है कि जुमे की नमाज और जुमे का एहतमाम करने को अल्लाह की जात एक जुमे से दूसरे जुमे तक का कुफारा बना देते हैं। दोस्तों, ये अल्लाह ताला की किस कदर करम नवाजी है कि अल्लाह अपने बंदों को बहाने बहाने से मुआफ फरमाता है। और ये सब हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं का नतीजा है कि अल्लाह ताला इस उम्मत पर इस कदर मेहरबानी और करम वाला मुआमला फरमा रहा है। दोस्तों, आज का जो वजीफा हम आपको बताने जा रहे हैं वो वजीफा भी जुमे के दिन का ही खास वजीफा है। और ये वजीफा अल्लाह के प्यारे से सिफाती नाम का वजीफा है। और याद रहे कि जो शख्स भी अल्लाह को उसकी किसी भी सिफत के वसीले से पुकारता है तो अल्लाह उस बंदे से खुश होता है और फिर अल्लाह अपने बंदे को अपनी इस सिफत के मुताबिक अता फरमाता है। आप खुद ही सोचें, अगर आपको दुनिया में किसी बादशाह के दरबार तक रसाई मिल जाए और आपकी बादशाह से कोई गर्ज हो तो फिर आप उस बादशाह की कितनी तारीफ करते हैं, बल्कि तारीफों के पुल बांध देते हैं। और जब बादशाह आपकी तारीफों से खुश हो जाता है तो वो खुश होकर आपको अपनी हैसियत के मुताबिक नवाजेगा। और जब आप मालिकुल मुल्क रब्बुल आलमीन, जो सारे जहानों का रब है, बादशाहों का बादशाह है, उसको पुकारें, उसकी सिफात को बयान करें, उसकी तारीफ करें, तो फिर अल्लाह ताला कितना खुश होगा। और जब अल्लाह खुश हो गया तो वो आपको किस कदर नवाजेगा, इसका कौन अंदाजा लगा सकता है। याद रहे कि अल्लाह से बंदा जैसा गुमान रखता है, अल्लाह ताला बंदे के साथ वैसा ही मुआमला फरमाता है। इसीलिए पूरे यकीन के साथ इस वजीफे को करें। जब आप अल्लाह की रिफत व शान को बयान करेंगे और उसकी रिफत व शान से उसको पुकारेंगे तो अल्लाह अपनी शान के मुताबिक आपकी हाजत रवाई फरमाएगा। आप जो मांगेंगे इंशाअल्लाह आपको अल्लाह जरूर अता फरमाएगा। आज का जो वजीफा हम आपको बताने जा रहे हैं वो वजीफा अल्लाह के प्यारे से नाम राफिऊ का वजीफा है, जिसके मानी है
اونچی شان والا، بلندیوں کا مالک، عزتوں کا مالک، عزت عطا کرنے والا۔ دوستو آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں آج کا خاص وظیفہ کیا ہے اور آپ نے اس وظیفے کو کیسے کرنا ہے۔ یہ وظیفہ اللہ کے پیارے نام یا رافعو کا وظیفہ ہے، جس کو آپ نے جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے، کیونکہ عصر کی نماز کے بعد قبولیت کی گھڑی بتلائی جاتی ہے۔ اس لیے اس وظیفے کو آپ نے اس وقت میں کرنا ہے۔ وظیفے کا طریقہ بہت آسان ہے۔ آپ نے نماز سے فارغ ہو کر اپنی جگہ پر ہی بیٹھے رہنا ہے اور سب سے پہلے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اللہ کے صفاتی نام یا رافعو کا 700 مرتبہ ورد کرنا ہے۔ یعنی اگر آپ کے پاس 100 دانوں والی تسبیح ہے تو اس کو 7 بار مکمل کر لیں، اور آخر میں دوبارہ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد سجدے میں جا کر اللہ سے اپنی حاجت کے لیے دعا کریں۔ یاد رہے کہ یہ وظیفہ آپ اپنی کسی بھی حاجت کے لیے کر سکتے ہیں، چاہے جو بھی حاجت ہو، اللہ آپ کی حاجت کو ضرور پورا فرمائے گا۔ لیکن یاد رہے کہ آپ نے اس عمل کو کسی ناجائز کام یا حاجت کے لیے ہرگز نہیں کرنا۔ اگر ناجائز کام کے لیے اس عمل کو کیا جائے گا تو اس کا آپ کو فائدے کے بجائے نقصان ہوگا۔ دوستو یہ تھا جمعے کے دن کا وہ خاص عمل جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے۔ یاد رہے کہ اللہ رب العزت کے اس صفاتی نام کے اور بھی بہت سے خواص بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے مزید خاص بھی آپ کو بتاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ کو جمعے اور جمعے کے دن عصر کے بعد کے وقت کی فضیلت بتاتے ہیں۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں جمعے کے دن کو جمعہ اسی لیے کہا گیا ہے کہ یہ لفظ جمع سے مشتق ہے۔ اس دن مسلمان ہفتے میں 1 مرتبہ جمع ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن اپنی بندگی کے لیے جمع ہونے کا حکم دیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، مومنو جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف لپکو۔ سورہ جمعہ آیت 9۔ دوستو جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے اس میں دعا قبول کی جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے میں ایک گھڑی ایسی ہے جس میں کوئی مسلمان نماز پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگے تو اللہ تعالیٰ اس کو عنایت فرما دیتا ہے۔ یہ حدیث متفق علیہ ہے۔ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے قبولیت دعا کی گھڑی کے تعین کے سلسلے میں اختلاف کو ذکر کرنے کے بعد حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ذیل کے 2 قول کو ترجیح دی ہے۔ پہلا قول یہ ہے کہ وہ گھڑی خطبہ شروع ہونے سے لے کر نماز کے ختم ہونے تک کا درمیانی وقفہ ہے، بروایت مسلم۔ دوسرا قول یہ ہے کہ جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد غروب آفتاب تک کی مدت، اور یہی قول راجح ہے۔ زاد المیعاد۔ پیارے دوستو یا رافعو کے بہت سے فوائد و وظائف ہیں جو کہ اکابرین نے بتلائے ہیں۔ اکابرین کا یہ ماننا ہے کہ اس نام کے وظیفے کی برکت سے تونگری اور مخلوق سے بے نیازی ملتی ہے، یعنی جو شخص اس نام کا کثرت سے ورد کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے تنگیوں کو دور فرمائے گا اور اس کو تونگری اور وسعت نصیب ہوگی۔ اسی طرح اکابرین کا بیان ہے کہ اللہ رب العزت کے اسم مبارکہ یا رافعو کی تاثیر ایسی تاثیر ہے کہ کوئی بھی مظلوم اس کو اپنی ڈھال بنا سکتا ہے، اور اس کے لیے یہ تجویز فرمایا کہ طاقتور اور ظالم کا مقابلہ کرنے کے لیے اس اسم پاک کو 1100 مرتبہ روزانہ اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 11 دن پڑھے، اور روزانہ اس عمل کو کرنے کے بعد سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ کے حضور ظالم سے پناہ مانگے، ظالم زیر ہو جائے گا۔ آج کے وظیفے سے خود بھی استفادہ کریں اور اس کو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں
اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔